दानिया शाह ने रिश्ता ढूंढा है। यार अब वो बेचारी क्या करे दानिया शाह, अगर छोरी उसका ठरकी, अंडर एज लड़की से शादी करना क्या जायज़? बंदा कहते ना फैम की खातर नंगा हो जाओ, ये वो काम भी करेगा। मर्दाना ताकत या मर्दाना कमज़ोरी इस टाइम पे वो इलाज है जो पाकिस्तान के अंदर बिकता है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम शेब सादिक और आप देख रहे हैं पोस्ट पाकिस्तान। हकीम शहजाद जो कि हमेशा खबरों की जीनत बने रहते हैं और हमेशा से ही कंट्रोवर्शियल रहने का उनको शौक़ है, आज उन्होंने एक ऐसा काम किया, एक ऐसा जो है वो हाथ जो है ना डाला एक जगह पर, तो आज फिर खबरों की जीनत बने हुए हैं। जनाब 5वीं शादी हकीम शहजाद की। यार मुझे शादी से कोई भी मसला नहीं है, 5वीं करे 6ठी करे उसका पर्सनल मैटर है, लेकिन मैंने एक पिक्चर देखी जिसमें एक छोटी बच्ची के उसने हक किया हुआ है, हाथ में मोबाइल पकड़ा हुआ है, दिखाना भी चाह रहा है कि मैंने अपनी नई दुल्हन को मोबाइल गिफ्ट कर दी है, और साथ हक करके फिर उसको सोशल मीडिया पे आ गए। और भाई तू क्या दिखाना चाहता है? भाई लड़की 18 साल से छोटी है, कहाँ गए हमारे इदारे? 18 साल की से छोटी लड़की के साथ शादी करके फिर उसको तू सोशल मीडिया पे ला रहा है, तो क्या मैसेज देना चाह रहा है? इससे पहले भी जो कुछ दानिया शाह के साथ हुआ सारा हमने देखा, और अभी दोबारा से वही चीज़ फिर से रिपीट कर रहे हो। जब भी इस बंदे का फेम कम होता है उसके बाद ये वीडियो शादी कर लेता है, और शादी करने के बाद फिर वही हरकतें पुट्ठी सीधी। मतलब तू लड़की को पकड़ के तू क्यों, भाई तूने हाथ में मोबाइल क्यों रखा हुआ है? अगर तुमने अपनी बीवी को मोबाइल गिफ्ट कर दिया, डेफिनेटली उस लड़की ने पैसे के लिए तुझसे शादी की है। अगर उसने शादी कर दी है तो वो मोबाइल दिखाने की, फिर लड़की को हक करने की क्या ज़रूरत थी? ये पिक्चर लगाने की तो क्या बनती है? बड़ी खबर ये है कि ये दानिया शाह ने रिश्ता ढूंढा है। यार अब वो बेचारी क्या करे दानिया शाह, अगर छोरी उसका ठरकी है क्या करेगी? वो इधर नहीं करेगी, खुशी से नहीं करेगी, वो ज़बरदस्ती कर लेगा, उसको कोई रोक सकता है? दानिया शाह बेचारी खुद मजबूर है। अंदर के हालात देखे तो आप हैरान रह जाएंगे। दानिया शाह तो फ्रंट पे अच्छी है, टिकटॉक लाइव पे आपने नहीं देखा दानिया शाह ने क्या कुछ कैट वॉक नहीं की पतलू के सामने, ईमान के सामने? किस लिए की थी? पैसों के लिए की थी। ये पैसे देता वो लाइव पे आती, साथ खुद भी लाइव पे आ गया। कभी कहता खानी से शादी कर रहा हूँ, कभी ये किसको, कभी डॉक्टर नबिया का बोल देता, अभी मैं डॉक्टर नबिया से शादी कर रहा था, हारिस को करना करता मैं कर लेता। ये कोई करने वाली बातें? आप भी चंगा टॉपिक लेके बैठ गए हो। नहीं, मुझे ये बताएं कि आपने एक बात की है कि दानिया शाह को अगर पैसे मिलते तो वो ये काम करती ना करती, वो इससे शादी करती। बेचारी मजबूर थी, आमर लाकत का मसला चल रहा था, खाने के उसके पास कुछ था नहीं, मजबूरी में उसने शादी की, और इसने भी बच्चा पैदा करके उसके बाद बस आगे ठरक झाड़ने लग गया। और जालिम के बच्चे, ये जो लड़की है ना 18 साल से कम, ये तेरे बेटे से भी छोटी है। ये तू अपने बेटे के लिए कर लेता, हम फिर भी बोल देते चलो खैर है। खुद तू शादियों पे शादी किए जा रहे, तेरा बेटा भी 23-24 साल के, उसकी शादी करना, तू यहाँ पे लगा हुआ अपनी शादियाँ कर रहा है। ये तो कोई बात नहीं। 9th क्लास की बच्ची है और हकीम शहजाद ने ये ऐलान किया है कि जनाब मैं उसको डॉक्टर बनाऊंगा। देखें तू डॉक्टर बना, उसको जो तेरा दिल करता है बना, तूने साल बाद दूसरी एक और शादी खड़का देनी है। ठरकी आदमी है ना, कितनी लड़कियों पे लाइनें मारते, बाद में बोलते हैं जी हमारी बहन है, जब वो इसके काबू में नहीं आती। बात यह है कि 9वीं क्लास की लड़की से तूने शादी की है, और उसके बाद तू मैसेज क्या दे रहा है कि भाई किस चीज़ को मोटिवेट कर रहे हो? इदारे किधर हैं मुझे ये बताएं। अंडर एज लड़की से शादी करना क्या जायज़ है? 18 साल से कम उम्र लड़की से आप शादी नहीं कर सकते अकॉर्डिंग टू पाकिस्तान लॉ। तो फिर इसने कैसे शादी कर ली? फिर सोशल मीडिया पे ले आए, मत चेक करें, कौन रोकेगा? इदारे किधर गए? पंजाब का ये वाक़या, मरीम नवाज़ अब यहाँ पे नहीं जाग रही, उनको ये चीज़ नज़र नहीं आ रही कि ये बंदा क्या कर रहा है। मतलब इंतहा की, पहले तो उसकी बातें जी मुझे फ़लाँ बहन का रिश्ता देना चाह रहे हैं, मुझे फ़लाँ देना चाह रहे हैं, 2-4 पैसे दानिया शाह से शादी करने के बाद तू वायरल हो गया, तेरे पास आ गए, तो मेहरबानी कर यार, गुजारा कर, तू लोगों को क्यों ख़राब कर रहा है? इसके पास पैसे कहाँ से थे? दानिया शाह से शादी की है, उसके बाद फेम मिला, सारा कुछ मिला, लोग जानने लगे। पहले इसको कौन जानता था? आप जानते थे? आराम है, उसको कोई जानता था। इसने क्या किया, दानिया शाह से शादी की, चवले शवले मारी, और उसके बाद बस इसका सिक्का चल गया। फिर माजून टुन टुन तो फलाना फलाना बेच के लोगों को बेवकूफ़ बना के आज इस साल में इसने एक और शादी खड़का दी है। अच्छा, हालिया मैंने देखा कि एक माजून जो है वो लॉन्च की जाती है और उसका नाम जो है वो नेतन्याहू रखा जाता है। नहीं कह रहा, वाकई मुझे इस बात का नहीं पता। जी। यार ये कितना बेवकूफ़ आदमी है, तू नेतन्याहू क्यों रख रहा है? अब ईरान के साथ कितना उसका मसला चल रहा है, हम तो उसको सपोर्ट ही नहीं कर रहे। बेवकूफ़ आदमी, इसको फेम के लिए ना कुछ भी करना चाहिए, करेगा। इसको फेम चाहिए, और ये फेम की खातर, मैं वो बंदा कहते ना फेम की खातर नंगा हो जाओ, ये वो काम भी करेगा। आपने एक बात की थी कि जनाब अभी रजब और ईमान का मसला चल रहा है, ये बीच में बात लाजमी करेगा, और इसने लाजमी की है, मैंने आपको दिखाई है। बिल्कुल ऐसी है। देखे मैंने क्या बात बोली थी, जो ईमान और रजब के मसले में ये ज़रूर कूदेगा, मैं जानता हूँ इसकी नेचर को, और वही बात है, कूदा बीच में, बात की, क्या फ़ायदा हुआ? वो भाई अगले के निकाह में और तुम आगे बातें करने लग गए, शर्म आनी चाहिए इस बात पे, और बाकी इदारों को इस चीज़ पे एक्शन लेना चाहिए। भाई एक बंदा इस तरह शादियाँ कर रहा है, कल को कोई भी बंदा उठेगा, देखें बेसिक जिस इलाके से बिलोंग करता है वो गरीब इलाका है, वहाँ बेचारी लड़कियाँ गरीब हैं, तो थोड़ा सा पैसा दिखा के, चमक दिखा के छोटी लड़की से इसने शादी कर ली, और क्या है? अब उसको मोबाइल दे रहे हैं, एंड्रॉयड मोबाइल इसको सादा सा दे रहा है, और उसमें उसको जी साथ पिक्चर बना रही है, यार ये देख यार, हक करते हुए मोबाइल, अच्छा मोबाइल हाथ में पकड़ा हुआ है,
موبائل بھی دکھا رہا ہے, موبائل دکھانے کے میں نے لڑکی کو موبائل دے دیا. واہ یار واہ, سلام ہے. اب میں اس کو کیا بولوں کہ بھائی اب کیا بولیں اس بندے کے بارے میں یار. ٹوٹل ٹائم آف ویسٹ ہے, اس کو نہ فالو کریں. کبھی کہتے ہیں میں پولیٹکس میں آ گیا ہوں, کبھی کہتے ہیں میں حکیم مارخور ہوں. اس بندے کو فالو ہی نہ کرو, اس بندے کو دیکھو ہی نہ, اپنے بچوں کو بھی بچاؤ, اس کو بلاک کرو. مجھے وہ سٹوری بتائیں جب یہ آپ کے ساتھ پوڈ کاسٹ ہوا تھا اور ہمارے اسٹوڈیو میں یہ تشریف لائے تھے, جو ہے وہ آپ ویورز کو بتائیں کہ اس نے بات کیا کی تھی. یار اس نے یہ بات بولی ڈیورنگ انٹرویو, یہ بات بولی تھی کہ بہت سے لوگ مجھے بہن کا رشتہ دینا چاہ رہے ہیں. وہ پھر ہمارے ہاشمی جی صاحب تھے, سینئر اینکر تھے, انہوں نے پھر وہاں پہ کلاس لے لی. اس نے بولا آپ کو یہ بات نیشنل ٹی وی پہ بیٹھ کے نہیں کرنی چاہیے, آپ نے کیوں ایسی غلط بات کی, آپ طریقے سے بھی بات کر سکتے تھے. بہت سی لڑکیاں خواہش مند ہیں میرے ساتھ شادی کر رہے ہیں, میں تو آگے سے بولتے ہیں جی نہیں جی میں نے کوئی غلط بات کر دی. انہوں نے بولے بالکل آپ نے غلط بات کی ہے. پھر اس کے بعد منتیں ترلے جی اس کو نہ لگانا. پھر میرا خیال ہے ہاشمی صاحب نے چلا بھی دیا تھا اس کو, پھر کافی وائرل بھی گیا تھا. آپ کی بڑی منتیں کی تھی کہ مہربانی کریں یہ ویڈیو نہ چلائیں. سر غلط بات چولیں کیوں مارتے ہو. ابھی اس ویڈیو کے بعد دیکھو اس کے ساتھ ہوتا کہ ادارے اٹھاتے ہیں کہ اس کو نہیں اٹھاتے. ادارے اس کو ڈیفینیٹلی اٹھائیں گے. ہماری اس ویڈیو کے بعد آپ دیکھ لینا ادارے اس تک نہ پہنچے تو. اس نے کیوں چھوٹی لڑکی سے, یار 9ویں کلاس کی لڑکی کے ساتھ اس نے شادی کی ہے, جو کہ اس کی بیٹیوں سے بھی کم عمر کی ہے. ٹھیک ہے, اس کے بچے بڑے ہیں, ان سے چھوٹی ہے. اس کو شرم نہیں ہے اس بات کی نا. اس کے گھر والوں کو دانیہ شاہ نے کیا تو دانیہ شاہ کو شرم نہیں آئی. تو کون سا بڈھی ہے جو شور کے لیے انڈر ایج لڑکی لا رہی ہے. ہم یہاں پہ لڑ رہے ہیں بھائی جان فلانے کے ساتھ زیادتی ہوگی, کم عمر کی لڑکی کے ساتھ شادی کر لی بابے نے, تیرے پاس پیسہ آیا تو بھی اسی چیز کو پروموٹ کر رہا ہے, کیوں؟ اب مجھے آپ یہ بتائیے کہ کیا حکمت کی فیلڈ میں بیویاں سامنے لانا ٹھیک ہے؟ سر نہیں ٹھیک جی. ابھی یہ لے آیا بڑھیوں کو, لے آیا, کبھی نچواتا ہے, کبھی مجرے کرتا ہے, کبھی کیا کرتا ہے. اگر اس کو ادارے نہ اٹھاتے تو اس نے اور بھی بڑا کچھ کرنا تھا, لیکن اس کو اداروں نے اٹھا لیا جس کی وجہ سے وہ رک گیا. بالکل جی لگام ڈالی. ابھی دیکھیں اب اس کے ساتھ ہوتا کیا ہے, دیکھ لیجئے گا. ابھی جیسی ویڈیو وائرل ہوگی اس کو اٹھایا جانا. بھائی کم عمر لڑکی سے شادی کیسے کر لی اسلامک لا سے, پھر سوشل میڈیا پہ تو لا رہا ہے. اور لڑکی بیچاری یار غریب گھر کی لڑکی ہوگی, ظاہری بات ہے غریب گھر کی لڑکی ایک بڈھے سے شادی کرے گی, جوان تو نہیں کرے گی. اب اس کی میرا خیال ہے اس ٹائم پہ کرنٹ 4 شادیاں ہیں. ہاں یہ دیکھنا یہ 5ویں بھی چھکے گا, مجھے پتا ہے اس کا. اس وجہ سے لوگوں کے نیچر کو میں جان کرے گا جی کرے گا. اس کے بچوں کی عمر ہے, شادیوں کی, ادھر اس کو ٹینشن نہیں ہے. معجون ٹن ٹن بیچتا جا رہا ہے, خود بھی کھا رہا ہے اور ساتھ ساتھ شادیاں بھی کر رہا ہے. یہ سارا فلسفہ ہے. حالیہ ایک جو ہے وہ ہم نے ایک ہمیں بات یہ سور سے پتہ چلتی ہے کہ جناب یہ جو ہے وہ ٹن جو معجون ہے اس میں جو ہے وہ کوئی ایسی ادویات ڈالتا ہے جو کہ نشہ آور ہیں, یا اس طرح کی کوئی چیزیں کوئی کر رہا ہے. بات دیکھیں میں آپ کو ایک بات بولوں. یا مجھے ایک چیز بتائیں, آج تک یہ کہتے ہیں نا ہم کینسر اسپیشلسٹ ہیں, کوئی ایک مریض سامنے آ جائے, سامنے آیا جس نے بولا کینسر سے مردانہ بیچارہ شرم سے بندہ بول ہی نہیں سکتا. اب ایک بندے نے 2.5 لاکھ کی دوائی لی ہے, کیا اس کے بعد وہ بول سکتے ہیں سوشل میڈیا پہ میں نے اسے 2.5 لاکھ کی دوائی لی ہے؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اور اگر وہ مثال کے طور پر دوائی ایفیکٹ بھی نہیں کرتی, کیا وہ پھر بول سکتے؟ کچھ بھی نہیں بول سکتا. اپنی بےزتی کرانے والی بات ہے بھائی. لوگ اسے بولیں گے تو نہ مار دے, دوائی ٹھیک ہے تو نہ مار دے. یہ ایسی وقتی ایسے اسٹیرائڈ یوز کرتے ہیں جس سے آپ کو سم ٹائم افیکٹ پڑ جاتا ہے. وہ بھی اب آپ یوز کرتے رہے تو آپ کو افیکٹ پڑے گا, اور اس کے بعد پھر آپ کے گردے بھی فارغ ہو جائیں گے. یہ جو میڈیکلی انفٹ اپنے آپ کو کرنے والی بات ہے. اور باقی چھوٹی بچی ہے یار, اس کے ساتھ اس نے شادی کر لی. مجھے بہت افسوس ہوا اس بات کا کہ پیسے کی خاطر کسی کی بچی کے ساتھ, چھوٹی بچی کے ساتھ آپ شادی کر رہے ہیں. عبداللہ حمید گل صاحب جو چیئرمین ہیں پاکستان تحریک جوانان پارٹی کے, یہ کیا ان کو نہیں سمجھاتے؟ پتہ نہیں ان کو بھی اور کوئی بندہ مل نہیں رہا تھا, انہوں نے حکیم کو اپنا وہ بنا دیا جی, ٹکٹ ہولڈر بنا دیا. بری طرح آ رہیں گے یہ بھی میں بتا دوں. عبداللہ حمید صاحب آپ نے اپنے پاؤں پہ کلاڑی ماری ہے. اس بندے کو کون ووٹ دیتا ہے؟ اس کو گھر کے ووٹ نہ پڑے تو اس کی 4 بیویاں اس کو پورا ووٹ نہ دے. آپ چلے اس بندے کو ٹکٹ دینے کے لیے. عبداللہ حمید گل صاحب کو شاید کوئی بندہ مل نہیں رہا ہوگا جس کی وجہ سے انہوں نے اس کو ٹکٹ دے دیا. بہرحال میری آج کی بات ان کے لیے ہے کہ بھائی آپ یاد رکھیے کہ ایک دن آپ پچھتائیں گے. یہ ایسا کام کر دے گا کہ آپ پچھتا رہے ہوں گے بھائی, کہ آپ کے ساتھ ہوا کہ آپ کو سمجھ ہی نہیں آئی. آپ اس کی فی الحال چمچم باتوں میں تو آپ آ چکے ہو نا, بندے ساتھ 8 لے کے گھومتا ہے, لیکن آپ کے ساتھ ہوا کیا ہے آپ کو بعد میں سمجھ آئے گی. آپ کی پارٹی کے ساتھ کیا ہوتا ہے آپ کو بعد میں سمجھ آئے گی. ابھی آپ کو ہماری باتیں سمجھ نہیں آنی, لیکن ایک دن آئے گا آپ خود آ کے بولو گے کہ بھائی اس بندے سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے, اس کو سائڈ پہ کرے. شروع میں ہم نے دیکھا تھا کہ اس نے پنجاب کالج والے معاملے میں جو ہے وہ ایک طوفان بدتمیزی کریٹ کی تھی, اور اس کے بعد اس کو FIA نے اٹھایا تھا. اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ اس بندے نے یہ کہا کہ جو شاہد افریدی ہیں اگر ان کے ہاں بیٹا نہیں ہو رہا تو یہ جو ہے نا مجھ سے معجون لیں. اندازہ لگائیں. دیکھیں بڑی غلط بات کی شاہد افریدی کو اس پہ کیس کرنا چاہیے تھا. وہ تو شریف بندہ ہے. وہ یہ کہہ رہا ہے کہ بھائی اللہ کی قدرت کو آپ چیلنج کر رہے ہو. کہتے ہیں اس کی بیٹی نہیں میرے پاس آئے تو اس کا بیٹا ہو جائے گا. اب یہ کوئی کرنے والی بات ہے؟ آپ ہبہ بخاری کا بیٹا ہوا, ہبہ بخاری کا بیٹا ہوا, اس نے کہا کہ جناب یہ جو ہے اس نے مجھ سے پھکی لی ہے.
अच्छा मैं आपको बात बताऊँ, अब होता क्या है, इसने ना इन रहना है। जब भी ये सोशल मीडिया पे गिरने लगता है, ये कुछ ऐसी एक्टिविटी करता है कि ये दोबारा से ट्रेंडिंग पे आ जाता है। इस चक्कर में आके ना ये इस तरह की चवलें मारता है और कोई चक्कर भी नहीं है। जिसके यहाँ बेटा कोई फेमस सेलिब्रिटी की होगा, बोलेगा जी मेरी माजून मुझसे ली थी। जिस बंदे की बेटी नहीं हो रही, अब शायद अफरीदी कितना फेमस बंदा है, उसे बोल रहा है जी मेरी माजून आप इस्तेमाल करो, तो आपका क्या होगा, गारंटी के साथ बैठा होगा। गारंटी के साथ किस बंदे को यार आपने ठीक किया? आज तक एक बंदा है कि मैं इनकी दवाई के साथ ठीक हुआ हूँ। मर्दाना ताकत या मर्दाना कमज़ोरी इस टाइम पे वो इलाज है जो पाकिस्तान के अंदर बिकता है। हमारी जो लड़के हैं इस टाइम पे डिप्रेशन की उस पीक पे चले गए। उस डिप्रेशन की वजह से डेफिनेटली बंदा मेडिकली थोड़ा सा अनफिट ज़रूर हो जाता है, बट इसका मतलब ये नहीं है। उनको यही लगता है कि यार ख़ास तौर पे जब शादी हो रही होती है कि हम इससे मेडिसिन लेंगे तो हम बड़े अच्छे हो जाएंगे। ये जस्ट वेस्ट ऑफ टाइम, वेस्ट ऑफ मनी। जो लड़की भी इसके पास इंटरव्यू करने जाती है, जिस पर ठरक मारने लग जाता है। शादीशुदा को नहीं छोड़ता तो और क्या करो आप। आखिर में क्या मैसेज देंगे इदारों को? सर इदारों को मैसेज दूंगा, अभी तक आप एक्शन ले लो। जो चीज़ हमारी नज़र से गुजरी है डेफिनेटली कल तक पहुंच जाएगी इस वीडियो के बाद, तो ख़ास तौर पे आपको सारी चीज़ क्लियर हो जाएगी। फ़ौरन से इन्वेस्टिगेशन करें। अगर लड़की अंडर 18 है तो इसको अरेस्ट करें। जो कानूनी इस पर चीज़ होती है वो इस पर इम्प्लीमेंट करें और कोशिश करें कि जल्द से जल्द इसका फैसला करें, ताकि उस इलाके के लोगों को मैसेज मिले, वो थोड़ा सा डरें, आइंदा किसी कम उम्र लड़की के साथ शादी ना करें। उस्मान साहब बहुत बहुत शुक्रिया, आपने बड़ी ज़बरदस्त बातें की और हकीम साहब को मेहरबानी करके ये सोचना चाहिए कि अब वो किस डगर पर चल पड़े हैं और अंडर एज जो लड़की है उसके साथ शादी करके वो क्या प्रूव करना चाहते हैं। वीडियो को लाजमी शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।